बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, नई तहकीक, नई बातें ज़ारा कत्ल केस के हवाले से जो इस वक्त मंजर आम पे आई हैं, आज कुछ उस पे बात कर लें। ज़ारा के वालिद ने कदीर के खिलाफ क्या बयानियात दे दिए। कदीर ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया और वो रक्षा ड्राइवर जिस पे बैठ के यास्मीन और सुगरा, ज़ारा का सर जो जला हुआ था, उसे पैक करके एक बैग में कहां लेके जा रहे थे, ये रक्षे वाले का बयान भी सामने आ गया और चंद औरतों का बयान भी सामने आया जिन्होंने उन्हें जाते देखा। तो आज बात करते हैं इस मौजू पे कि केस की नवीयत क्या है, केस किधर जा रहा है, जो नई तहकीक हो रही हैं, वो सारी बातें आज करते हैं। तो ले वक्त ज़ाया किए बगैर बात शुरू करता हूं। तो दोस्तों, इस वक्त ज़ारा कत्ल के सियालकोट डस्का के हवाले से जो बात करूं, तो कदीर के सोसर शब्बीर को कदीर पर मुकम्मल शक हो गया है। उसे यकीन हो गया है कि कदीर ज़ारा के कत्ल में कहीं ना कहीं मुलव्वस है। इसलिए उसने पुलिस में जाके, थाने में जाके उसके खिलाफ कुछ सबूत दिए हैं कि इसको शामिल तफ्तीश किया जाए। क्यों? वजह यह बनी कि अब जबकि वो सुकून से बैठ गया शबीर, तो उसे एहसास हुआ कि मेरी बेटी ने बज़िद होके मुझसे, जो मेरे पास उन्होंने अपने प्लाटों की फाइलें रखाई हुई थी और वो रियाल, वो नकदी और वो तमाम का तमाम जेवर जो उसके पास था, जो साबका था, मौजूदा था, जो अब लेके आई थी, वो सारा का सारा लेके क्यों ससुराल गई। तो बताते हैं कि मुझे ज़ारा ने बताया कि कदीर ने मुझे स्पेशली कहा है कि ज़ारा डस्का जाओ और वो तमाम फाइलें और जेवर और नकदी और ज़याल वगैरह जो आपके पास हैं, हर सूरत पे लेके जाओ। तो इसलिए मैं लेके जा रही हूं। अब शबीर के जहन में ये बात एक अटक गई है कि इसके पीछे कुछ राज जरूर है कि पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ था, अब ही क्यों ऐसा हुआ है कि उसे सारा सामान लेके वहां जाने का कहा गया। दूसरी तरफ वो रक्षा ड्राइवर जिस पे बैठ के ये सुगरा और यास्मीन, ज़ारा की लाश का जो सर था जिसे इन्होंने जला दिया हुआ था, उसे एक शापर में डाल के, बैग में डाल के लेके जाती हैं। साथ में एक सुई गैस का चूल्हा होता है। तो बज़ाहिर ये शो करती हैं कि हम ये चूल्हा सही कराने जा रहे हैं। रक्षा ड्राइवर बताता है कि जी मुझे इन्होंने कहा कि भाई हमें ले चले, हमने चूल्हा सही कराना है। तो मैं जब चला तो नाला डेक के ऊपर, पुल के ऊपर इन्होंने मुझे कहा कि जी यहाँ मुझे उतार दें। तो मैंने कहा बहना, यहाँ क्यों उतरना है आप लोगों ने? यहाँ तो कोई आसपास गैस के चूल्हे को सही करने वाली दुकान नहीं है। तो बाजार में उतरे ताकि वहां जाके आपको कोई कारीगर मिल सके। उन्होंने कहा नहीं, आप ज्यादा बातें ना करें, हमें यहीं उतार दें, हमने यहीं उतरना। तो मैंने वहां उतार दिया और ये शातिर औरत जब घर से निकली, इसके हाथ में सामान देख के घर मोहल्ले की एक औरत कहती है कि मैंने इन्हें पूछा कि बहन जी कित्थे जा रहे हो? तो इन्होंने मुझे भी यही बताया कि जी हमें ये गैस का चूल्हा सही कराने जा रहे हैं। बहुत शातिर औरत थी, ड्रामेबाजी कर रही थी। दूसरी तरफ एक नई तहकीक जो सामने आई है वो ये है कि पुलिस ने बाकायदा शबीर को
شامل تفتیش کر لیا ہے، اب اس سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ایک طرف اس کی سعودی عرب میں دوسری شادی کے حوالے سے جو باتیں چل رہی ہیں اس پہ باتیں ہو رہی ہیں، وہ فائلوں کے حوالے سے سوال و جواب ہو رہے ہیں، وہ زیور اور وہ جو نقدی تھی اس کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ سارے معاملات جو ہیں یہ اس وقت ایک بہت بڑا جو پلندہ بنا ہوا ہے وہ کھل کے سامنے آئے گا۔ اب دیکھیں کہ کدھر جاتی ہے یہ بات۔ دوسری طرف جب زارا کے والد شبیر، قدیر اور اس کا بیٹا شافع اور ساتھ میں ان کے ایک رشتہ دار جو ان کے ماموں ہیں وہ گئے، جب ان کے گھر کو ان لاک کیا گیا تو بتانے والے بتاتے ہیں کہ وہ بچہ اس گھر میں جب داخل ہوا ہے تو اس نے چیخ و پکار شروع کر دی، رونا پیٹنا شروع کر دیا، کیونکہ اس کے دماغ میں وہ سارا منظر دوبارہ سے ریپیٹ ہو گیا جو اس کی ماں کے ساتھ گزرا تھا۔ اس 2.5 سال کے بچے نے جو منظر دیکھا ہوا ہے وہ اس کے دماغ میں نقش ہو چکا ہے کہ اس کی ماں کو کیسے انہوں نے قتل کیا، کیسے اس کے ٹکڑے کر کے، کیسے انہیں شاپروں میں بند کر کے پھینک دیا۔ دوستو کہتے ہیں کہ وہ بچہ اب کسی عورت کے پاس جانے کو تیار نہیں ہے، جب بھی کوئی عورت اسے پکڑتی ہے تو وہ چیخو پکار شروع کر دیتا ہے۔ اس وقت یا وہ اپنے نانا کے پاس گود میں خوش رہتا ہے یا وہ اپنے باپ کے پاس خوش رہتا ہے، یعنی کسی عورت کے پاس جانا وہ پسند نہیں کر رہا۔ اسے اتنی نفرت ہو گئی عورتوں سے، اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا جی کہ وہ عورتیں کیا کر رہی تھیں، کیسے اس کی ماں کو ذبح کیا، کیسے اس کے ٹکڑے کر کے شاپروں میں بند کر کے ان کو وہ توڑے میں بند کر کے وہ لے گئی۔ تو اپنی ماں کا خون بہتے ہوئے اس نے دیکھا ہے۔ اب وہ بچہ چونکہ ابھی چھوٹا ہے، جب بڑا ہوگا تو پھر وہ کیا بنے گا، کیا اس کے دماغ میں چلے گا، یہ سلسلہ، یہ بات، یہ بھی ابھی لمبی ہے، یہ بھی سوچیں گے۔ اب ایک بات اور جو اس وقت منظر عام پہ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ شبیر کے داماد قدیر وہ چاہ رہا ہے کہ میں اپنی ماں کو معاف کر دوں۔ اب وہ اپنی ماں کو معاف کرنے کی پوری پلاننگ بنا رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ کیس سے میں اپنی ماں کو جو کسی طرح سائیڈ پہ کر لوں، سارا کا سارا ملبہ جو ہے باقی جو بچے ہیں اور وہ جو اس کی بہن ہے یاسمین اس پہ ڈال دیا جائے۔ یہ بھی ان کی بہت بڑی پلاننگ ہے کہ فی الوقت ماں کو رہا کر لو، اس کیس سے علیحدہ کر لو، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جی میری ماں تو بزرگ ہے، ایجڈ ہے، بڑی عمر کی ہے، وہ تو یہ سارا کچھ نہیں کر سکتی، یہ تو سارا جو کیا کرتا ہے یہ یاسمین کا ہے، یاسمین نے میری ماں کے کان بھرے، اس نے اس کے خلاف نفرت کے بیج بوئے اور اس نے یہ سارا کچھ کروایا، ماں تو یہ کرنے کے حق میں نہیں تھی۔ حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ زارا کی ساس ایک کرمینل مائنڈ عورت ہے، اس نے اس سے پہلے اپنی بیٹی، جس نے اپنی مرضی سے محلے کے ایک لڑکے جو ان کے رشتہ دار بھی ہیں، ان کے تایا کے بیٹے تھے شاید، اس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا۔ تو یہ سگرا نے اس کو اپنے گھر بلا کے اس کو زہر دے کے اس کو مار دیا تھا، اس کو قتل کر دیا تھا۔ اور اسی طرح جب اس کے میاں سعودی عرب سے پاکستان آئے تھے، بیمار تھے، تو اس نے بیماری سے تنگ آ کے اسے بھی زہر دے کے، سلو پوائزن دے کے اسے بھی اپنے راستے سے ہٹا دیا تھا۔ یہ عورت کوئی عام عورت نہیں ہے، یہ ایک چڑیل ہے، ایک جادوگرنی ہے، ایک مکار عورت ہے، یہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اور اب بھی یہ بہت بڑی چال چلنے کے چکر میں ہے، کسی طرح میں رہا ہو جاؤں۔ قدیر کے ساتھ جو اس کی ملاقات ہوئی اس میں اس نے بہت سارے وہ معاملات جو ہیں جو بچے کو ایموشنل کرتے ہیں وہ ساری باتیں کی، تاکہ میرا بیٹا کسی طرح اس کے دل میں میرے لیے کوئی ہمدردی جو ہے وہ پیدا ہو اور یہ مجھے معاف کر دے۔ تو دوستو اگر قدیر اس کو معاف کرتا ہے تو کسی صورت بھی شبیر جو زارا کے والد ہیں
गुजरावाला में ASI भी हैं, ऑन ड्यूटी भी हैं, वो तो किसी सूरत भी इसे माफ नहीं करेगा। केस को ऊपर तक लेके जाएगा। और कहने वाले कहते हैं पता चला है कि इसकी जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है वो भी इसकी मुद्दत में आती है, वो भी इस केस की पैरवी देख रही है। इसलिए ये केस जो जेन्युइन जो गुनाहगार हैं इनको सजा मिलेगी तो फिर ही इसका मलबा हल होगा, अदरवाइज ये केस सुलझने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें क्लियर हर चीज सामने ओपन है। हर बंदे के मुंह पे जुबान पे एक बात है कि ज़ारा को कत्ल किया गया, उसकी सास ने, उसकी ननंद ने, लाहौर से हायर किए गए नदीम उर्फ सोनी ने, और उसके भांजे ने जो अब्दुल्ला है जिसका नाम। अब इनकी एक और बहन है कदीर की जिसका नाम सबा है, और उसके बेटे का नाम कासम है। अब ये दोनों भी जो हैं ये भी शामिल तफ्तीश हो रहे हैं, क्योंकि रीज़न ये है कि इनका भी बहुत बड़ा रोल है। ये भी घर से उस वक्त घर में मौजूद थे जब वो कत्ल हुई, लेकिन इसने आके कहा कि जी मुझे तो नहीं पता, मुझे तो इन्होंने बुलाया कि घर में मेहमान आए हुए हैं, खाना बनाना है तो घर आए, तो मैं तो खाना बनाने के लिए आई। तो कैसे मुमकिन है कि घर में कत्ल हुआ हो? उस सामान सारा जो नजर आता है उस क्लियर हो जाता है। जब शबीर जब उस घर में दाखिल हुआ, उसे पता चल गया कि इस घर में कोई कत्ल हुआ है, उसने फौरी तौर पे जाके थाने में रिपोर्ट कराई। तो क्या इस बेची को पता नहीं चला? इसको भी पता चला होगा, बिल्कुल पता चला होगा, लेकिन इसने वो राज जो है अपने दिल में जो है समेट लिया। या शायद ये सारे गनौने धंधे में ये शामिल हाल थी और इसके सलाह मशवरा था और इसके मशवरे के साथ ये सारा हुआ था। तो खैर अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासर हो। जो दोस्त मेरे चैनल को देख रहे हैं, रिक्वेस्ट है उनसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में बताते रहें कौन सी चीज़ आप पूछना चाहते हैं, किस बात पे नेक्स्ट टाइम जो है ना बात की जा सके। ये आपकी मोहब्बतों का सिला है कि आज हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला कल कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है तो कल फिर मुलाकात करते हैं। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।